चीफ जस्टिस ने नैब तरमीम केस का फैसला सुना दिया है। अहम पेशरफ्त, अहम डेवलपमेंट जिसके हवाले से अपने नाज़रीन को अपडेट कर रहे हैं। नैब तरमीम का फैसला सुना दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने फरीकैन को नोटिस जारी कर दिया है। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने महफूज फैसला सुना दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने 2-1 से फैसला सुनाया है। फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह का इख्तलाफी नोट भी शामिल किया गया है। अहम खबर, अहम आपको डेवलपमेंट के हवाले से बता रहे हैं। चीफ जस्टिस ने नैब तरमीम केस का फैसला सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट ने 2-1 से फैसला सुनाया। फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह का इख्तलाफी नोट भी शामिल किया गया है। नैब तरमीम केस के हवाले से आपको बता रहे हैं। चीफ जस्टिस ने नैब तरमीम केस का फैसला सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट ने 2-1 से फैसला सुनाया। चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त काबिले समात करार दे दी है। आपको बता रहे हैं कि चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त काबिले समात करार दे दी गई है। फैसला सुना दिया गया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। 2-1 से यह फैसला सुनाया गया है। फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह का इख्तलाफी नोट भी शामिल किया गया है। चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त काबिले समात करार दे दी गई है। अहम फैसला, अहम डेवलपमेंट जिसके हवाले से अपने नाज़रीन को आगाह कर रहे हैं। आपको बताएं कि फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह का इख्तलाफी नोट शामिल किया गया है। चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त को काबिले समात करार दे दिया गया है। चीफ जस्टिस ने नैब तरमीम केस का फैसला सुना दिया और फैसला यह है कि चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त को काबिले समात करार दे दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी बेंच ने 5 सितंबर को यह फैसला महफूज किया था। बेंच में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस एजाजुल अहसन शामिल थे। फैसला सुनाया गया है। फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह का इख्तलाफी नोट भी शामिल किया गया है। 2-1 से यह फैसला सुनाया गया है और फैसला जो सुनाया गया है वो ये है कि चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त को काबिले समात करार दिया गया है। तो आपको बताएं कि पहले ये कहा जा रहा था कि जो फैसला सुनाया जाएगा वो बड़ा शॉर्ट एंड स्मार्ट फैसला होगा। शॉर्टली इस फैसले को सुनाया गया और वो फैसला ये है कि चेयरमैन पीटीआई की जो दरखास्त है उसको काबिले समात करार दिया गया है। 5 सितंबर को फैसला महफूज किया गया था। 3 रुकनी बेंच ने यह फैसला सुनाना था और आपको बताएं कि फैसला सुना दिया गया है। नैब तरमीम केस पर अभी तक 55 समातें हुई हैं। सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी बेंच ने 5 सितंबर को फैसला महफूज किया था और आपको ये बताते चले कि चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त काबिले समात करार दी है। चीफ जस्टिस ने नैब तरमीम का फैसला सुना दिया है। फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह का इख्तलाफी नोट भी शामिल किया गया है। इसी पर बात करेंगे। सीनियर एंकर पर्सन मुनीब फारूक ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया मुनीब आपका। मुनीब, चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त काबिले समात करार दी गई है। चीफ जस्टिस ने नैब तरमीम केस का फैसला सुना दिया। कहा गया था कि बड़ा स्मार्ट एंड शॉर्ट फैसला होगा, समझते ऐसा ही है? देखिए, अभी फैसला मुकम्मल तौर पर सामने तो आया नहीं है, लेकिन अगर दरखास्त काबिल समाअत करार दी गई है तो जो बुनियादी बात थी वो ये थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने नैब तरमीम को कलअदम करने की सदा की थी सुप्रीम कोर्ट से। अब अगर दरखास्त काबिल समाअत करार दी गई है 2 जज साहिबान की जानिब से, तो इसका मतलब ये है कि नैब तरमीम को अभी, क्योंकि मुझे पता नहीं है, अभी फैसला मुकम्मल तौर पर हमारे सामने नहीं आया, लेकिन लगता यही है कि नैब तरमीम को कलअदम करार दे दिया गया है। जैसे ही आपको आपके रिपोर्टर अपडेट करेंगे उससे मजीद भी पता चलेगा, लेकिन इसमें बहुत दिलचस्प होगा। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, मुनीब आप साथ रहिएगा। एक और जो इस हवाले से, इसी केस के हवाले से जो पेशरफ्त सामने आई, अवामी ओहदे रखने वाले सियासतदानों के खिलाफ रेफरेंसेस को बहाल किया गया है। चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त काबिल समाअत करार दी गई है, तो अवामी ओहदे रखने वाले सियासतदानों के खिलाफ रेफरेंसेस को बहाल कर दिया गया है। मुनीब, ये भी कहा गया फैसले में, अब क्या कहेंगे आप? जी, इसका मतलब वही है जो हम समझ रहे थे कि जो जितनी तरमीम हुई थी इन्हें कानून की जुबान में करार दिया जाता है कि वॉइड एब इनिशियो हो गया, यानी जहां पर केसेस और रेफरेंसेस मौजूद थे उसी जगह पर वो बहाल हो जाएंगे। अगर किसी के खिलाफ इंक्वायरी हो रही थी तो वो इंक्वायरी बहाल हो जाएगी, किसी के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन हो रही थी तो वो बहाल हो जाएगी पुराने कानून के तहत। उसी के साथ फिर अगर किसी का मामला रेफरेंस की स्टेज क्रॉस करके ट्रायल कोर्ट में मौजूद था तो वो ट्रायल कोर्ट की स्टेज पर बहाल हो जाएगा। याद रहे कि जब नैब तरमीम हुई थी तो उसके बाद मुतअद्दिद रेफरेंसेस अदालत से, नैब अदालतों से वापस मुंतकिल हुए थे, दीगर मजाज अथॉरिटीज को गए थे। अब इस फैसले के नतीजे में वो तमाम स्टेटस जो कि नैब तरमीम से पहले का था
وہ مکمل طور پر بحال تصور ہوگا. اب اس کے فیصلے کی جیسے جیسے ڈیٹیلز آپ کے سامنے آئیں گی پڑھ کے ہمیں مزید اندازہ ہوگا، لیکن جو ابھی تک آپ نے مجھے اپڈیٹ کیا ہے اس سے جی تو یہی ہے کہ جو نیب ترامیم ہے جتنی کی گئی تھی ان کو کلعدم قرار دے دیا گیا ہے. اس کی وجہ سے تمام ریفرنسز بحال ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. ندیم ملک صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا، سینئر اینکر پرسن. ندیم ملک صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ندیم ملک صاحب آج جو فیصلہ سنایا گیا ہے اور عوامی عہدے رکھنے والے سیاستدانوں کے خلاف ریفرنسز کو بحال کر دیا گیا، سروس آف پاکستان سے متعلق نیب شک کو بحال کیا گیا، یہ فیصلہ سنایا گیا اور ساتھ ہی ساتھ چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست قابل سماعت قرار دی گئی ہے. سر کمنٹ کیجیے گا. دیکھیے یہ فیصلہ متوقع تھا اور ایز ایکسپیکٹڈ فیصلہ ہے، اور اس میں یہ بھی متوقع تھا کہ جسٹس منصور جو ہے وہ اس سے اختلاف کریں گے. انہوں نے اختلافی نوٹ دیا ہے، لیکن بعض جو کنٹروورشل امینڈمنٹ تھیں وہ کنٹروورشل اس طریقے سے تھیں کہ پی ڈی ایم کی حکومت میں رہتے ہوئے ایک کنفلکٹ آف انٹرسٹ چیز ہوتی ہے. انہوں نے کنفلکٹ آف انٹرسٹ کیا تھا. بنیادی طور پر ان کے مقدمات تھے مختلف نیب عدالتوں میں، اور انہوں نے خود کو بینیفٹ دینے کے لیے پرسن اسپیسیفک کچھ امینڈمنٹ ڈیزائن کی تھی، جس میں 500 ملین سے نیچے والے مقدمات کو نیب کے پرویو سے نکال دیا تھا. پھر فراڈ پبلک ایٹ لارج والی امینڈمنٹ کر دی تھی. تو اسی طریقے سے جو پبلک آفس ہولڈر تھے اس کے اوپر انہوں نے کچھ جو ڈیفینیشن تھی اس کو امینڈمنٹ کر دی تھی. وہ چیزیں جب اسٹرائک ڈاؤن ہونے کی توقع تھی ایک سپریم کورٹ سے، وہ آج سپریم کورٹ نے آئی تھنک کہ درست فیصلہ کیا ہے اور وہ مقدمات دوبارہ کھلیں گے پھر سے. تو اس میں کافی کیسز، زرداری صاحب کے کیسز ہیں آئی تھنک جن لوگوں نے بینیفٹ کیا، اس میں شاہد خاقان صاحب کا بھی کیس شامل ہے. اسی طریقے سے یہ مجھے معلوم نہیں ہے کہ شہباز شریف کے وہ جو 26 ارب والے کیس تھے وہ نیب کے پرویو میں تھے یا وہ ایف آئی اے تحقیقات کر رہی تھی، کیونکہ وہ بھی ایک متنازع معاملہ ہے. لیکن تمام پبلک آفس ہولڈر کے کیسز بحال ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ٹھیک ہے اب ایون پلینگ فیلڈ ہوگی اور نئی حکومت کے پاس گنجائش ہوگی کہ وہ آ کر جو لا آف دی لینڈ ہے اس سے مطابقت رکھتے ہوئے اور کنفلکٹ آف انٹرسٹ سے بچتے ہوئے ایک ایون ہینڈیڈ اکاؤنٹیبلٹی پروسیس کو آگے بڑھائے. یہ جو امینڈمنٹس تھیں یہ متنازع تھیں کیونکہ حکومت میں رہتے ہوئے انہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ترامیم کی تھی. اس کو اسٹرائک ڈاؤن ہونا چاہیے تھا، وہ درست فیصلہ ہوا. تو ندیم ملک صاحب آپ کے خیال میں یہ فیصلہ درست ہے، ایسا ہی ہونا چاہیے تھا؟ کہ درست فیصلہ ہے کیونکہ یہ لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے. آپ خود حکومت میں بیٹھ کے اپنے لیے ترامیم کر کے خود کو این آر او نہیں دے سکتے. یہ پی ڈی ایم نے خود کو این آر او دیا تھا، اس لیے اس کو اسٹرائک ڈاؤن ہونا ضروری تھا. بعض چیزیں اس میں کنٹروورشل تھیں. کنٹروورشل اس طریقے سے تھیں کہ جیسے 90 روز کی چیئرمین نیب کو ایک اختیار حاصل تھا کہ وہ انکوائری سٹیج پہ کسی کو بھی اٹھا کے گرفتار کر لیتے تھے. وہ درست نہیں ہے، وہ ایک کالا قانون ہے. کالے قانون کو بدلنا چاہیے. اور سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ آئے گا تو پتہ چلے گا. وہ انہوں نے پہلے ترمیم کر کے اس کو 14 روز کیا تھا، پھر دوبارہ ترمیم کر کے اس کو 30 روز کر دیا تھا. اب سپریم کورٹ کا فیصلہ پڑھنے کے بعد معلوم ہوگا کہ وہ کون سی والی لائن جو ہے اس کو سپریم کورٹ نے ایکسیپٹ کیا اور کس کو انہوں نے ریجیکٹ کیا. کچھ چیزوں کے اوپر ٹرانسپیرنسی درکار ہے. آپ اس کو پولیٹیکل وچ ہنٹنگ کے لیے نیب لا کو استعمال نہیں کر رہے. جو پاکستان میں نیب لا ہوئی پولیٹیکل وچ ہنٹنگ کے لیے رہا ہے، پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے ہو رہا ہے، سیاسی مخالفین کو فکس کرنے کے لیے ہو رہا ہے. ان چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہے. لیکن